शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। शाह बिराम एक बादशाह था। जब वो अपने माँ बाप के घर पैदा हुआ, वो झूले में सो रहा था। शाह बिराम बचपन ही से बहुत खूबसूरत था। एक देव यानी जिन उसका आशिक हो गया। शाह बिराम की खूबसूरती की वजह से देव हर वक्त यही सोचता था कि इसे किसी न किसी तरीके से अपने साथ ले जाऊंगा। उसने बहुत से मंसूबे बनाए, लेकिन वो अपने काम में कामयाब ना हो सका। जब शाह बैराम जवान हुआ तो वो अपने साथियों के साथ शिकार करने गया। शिकार करते करते वो बहुत दूर जा चुके थे। जब देव को मालूम हुआ तो उसने इसे पकड़ने का मंसूबा बना लिया कि वो कैसे इसे अपने साथ ले जाएं। एक खूबसूरत घोड़ा बनकर उसके घोड़े के आगे पीछे घूमने लगा। उसके साथियों ने कहा, देखो ये कितना खूबसूरत घोड़ा है और आप भी खूबसूरत शहजादे हैं, आप इस पर सवारी करें। जब वो उस पर बैठ गया तो वो घोड़ा आहिस्ता आहिस्ता दूसरे घोड़ों से आगे निकल गया और ऐसे ही अचानक गायब हो गया। वो उसे ऐसे वतन लेकर चला गया जहां कोई इंसान नहीं था। वो देव उसे अपने देश लेकर गया था। वहां उसके दोस्त उसे ढूंढते ढूंढते आखिरकार अपने अपने घर चले गए। जब वापस गए तो शाह बिराम के माँ बाप ने पूछा, हमारा बेटा कहाँ है? तो फिर उन्होंने सारा माजरा बयान किया। इधर शाह बिराम बहुत परेशान और हैरान था। शाह बिराम को मायूस देकर देव ने कहा, मैं तुम्हारा आशिक हूँ। मैं तुम्हें खाने या कोई नुकसान पहुंचाने के लिए यहाँ नहीं लाया हूँ। तुम मेरे साथ यहाँ खुश रहोगे। उस देव ने इसे तरह तरह के खाने पेश किए, अपना महल दिखाया और बागात दिखाए। एक दिन उस देव को अपने देवियों की शादी में जाना था। उसने शाह बिराम को कहा कि मैं दूसरे देवियों की शादी में जा रहा हूँ, अगर मैं तुम्हें वहां ले गया तो वो तुम्हें खा जाएंगे। तुम बागात की सैर करना और खुश रहना। देव ने कहा, इस बाग में एक बड़ा तालाब है, तुम उसके करीब मत जाना। लेकिन जब वो सफेद देव चला गया, शाह बिराम ने सोचा कि उसने मुझे तालाब के करीब जाने से क्यों मना किया था। शाह बिराम ने सोचा कि क्यों ना मैं उसकी तरफ जाऊं। आखिरकार उस तालाब में क्या है जो उसने मना किया है। वो तालाब के करीब पहुंचा तो उसने देखा कि 4 कबूतर उस महल पर आके बैठे हैं। जब उसने उन कबूतरों की तरफ देखा तो वो एक कोने में छुप कर बैठ गया। असल में वो कबूतर 4 परियां थीं जो उस तालाब में नहाने लग गईं। शाह बिराम ने चुपके से एक के कपड़े उठा लिए और उनको छुपा दिया। जब वो नहाकर तालाब से बाहर निकली तो उसकी दोस्त परियों ने कहा, तुम्हारे तो यहाँ कपड़े भी नहीं हैं, हमें डांट पड़ेगी, हम तो जा रही हैं और जब तुम्हें कपड़े मिले तो आ जाना। दूसरी परियां अपने अपने लिबास पहनकर चली गईं। जब दूसरी परियां चली गई तो वो परेशान होकर बैठ गई। फिर उसने कहा, कोई जिन है, परी है, खुदा के लिए मुझे मेरे कपड़े वापस दे दो। उस वक्त शाह बिराम ने एक कपड़ा फेंककर उससे कहा, इस कपड़े से अपना बदन ढांप लो। जब उसने अपना बदन ढांप लिया तो शाह बिराम उसके करीब आया और पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? उस परी ने कहा, मेरा नाम हुसन बानो है और मैं कोकाफ की रहने वाली हूँ। फिर शाह बिराम ने उससे कहा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। फिर शाह बिराम ने अपना सारा वाकया सुनाया। हुसन बानो ने कहा कि ये देव मेरा भी आशिक है, उसने मेरे लिए ये महल और ये तालाब बनाया है। अगर तुमने उससे मेरा जिक्र भी किया तो वो तुम्हें खा जाएगा। शाह बिराम ने कहा कि मुझे कोई ऐसी बात बताओ जिसका जिक्र मैं उसके सामने करूं और वो मुझे खाए भी ना और मैं अपनी बात भी कर लूं। हुसन बानो ने कहा, तुम उसको सुलेमान पैगंबर की कसम देना, फिर तुमने उससे जो कुछ भी कहा वो तुम्हें कुछ भी नहीं करेगा। बस अब जल्दी से मुझे मेरा लिबास वापस करो, मुझे घर जाना है। शाह बिराम ने पूछा, तुम्हारा घर कहाँ है? उसने कहा, कोकाफ। शाह बिराम ने उसे कपड़े दिए और वो चली गई।
اور کہا کہ اگر تم نے مجھ سے ملنا ہو تو میرے ملک کوکاف میں آ جانا۔ کچھ دن بعد جب سفید دیو اپنے محل واپس آیا تو دیکھا کہ شاہ بیرام اپنے سر میں مٹی ڈالے پریشان اور حلیہ بگاڑے ہوئے تھا۔ سفید دیو نے دیکھا تو بہت غمگین ہوا کہ اس نے اپنی حالت کیسی بنا رکھی ہے۔ وہ اس کو دیکھ کر جیتا تھا اور اس کا حلیہ دیکھ کر مرنے لگا۔ سفید دیو نے پھر اس سے پوچھا، یہ تمہیں کیا ہوا ہے؟ بتاؤ اس حال میں کیوں ہو؟ شاہ بیرام نے کہا، پہلے سلیمان پیغمبر کی قسم اٹھاؤ پھر بتاؤں گا۔ دیو نے قسم اٹھائی، جو کچھ مانگتے ہو مانگو، میں تمہیں دوں گا۔ شہزادے نے کہا، تم میری شادی حسن بانو سے کروا دو۔ سفید دیو نے کہا، اگر تم مجھ سے قسم نہ لیتے تو میں تمہیں اب کھا جاتا۔ تم نے مجھ سے قسم لی ہے، اب میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا۔ پھر سفید دیو نے کہا کہ مجھے بھی نہیں پتا کہ حسن بانو کا شہر کوکاف کہاں ہے۔ میں بھی اس پر عاشق تھا، اس لیے یہ جال بچھایا تھا کہ اسے پکڑ لوں گا۔ شہزادے نے کہا، اس نے مجھے کہا تھا کہ اگر مجھے ملنا ہے تو کوکاف آ جانا۔ جب حسن بانو اپنے ملک میں پہنچی تو اس کے والدین نے کہا، تم اتنی دیر سے کیوں آئی ہو؟ حسن بانو نے کہا، خاکی بندے نے میرے کپڑے اٹھا لیے تھے اور وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ اس کے گھر والوں نے اسے پکڑ کر زنجیروں میں جکڑ دیا اور اس کی شادی کسی اور جگہ کرنے کا فیصلہ کیا، اور کہا کہ اگر وہ خاکی بندہ یہاں پہنچ آیا تو اس کی شادی تمہارے ساتھ کر دیں گے۔ ادھر شاہ بیرام سے سفید دیو نے کہا کہ میرا ایک دوست مجھ سے بڑا دیو ہے، وہ تمہیں کوکاف کا راستہ بتائے گا۔ اس نے کہا، شہزادے تم جا تو رہے ہو لیکن میرا یہ ایک بال اپنے ساتھ لے جاؤ، اور جب تم پر کوئی مشکل آئے تو 2 نوافل شکرانے کے ادا کر کے اس کو تھوڑا سا گرم کر دینا اور میں تمہارے پاس حاضر ہو جاؤں گا۔ اس کے بعد سفید دیو نے 4 دیو بلائے جو شاہ بیرام کو ایک تخت پر بٹھا کر اڑ گئے۔ جب وہ پہلے دیو کے پاس گئے کوکاف کا راستہ معلوم کرنے کے لیے، اس نے کہا، مجھے نہیں معلوم، مجھ سے بڑے دیو کے پاس جاؤ۔ اور اس دیو نے شاہ بیرام کو سلیمانی چھڑی دی۔ جب وہ دوسرے دیو کے پاس گئے، اس نے کہا، مجھے بھی راستہ معلوم نہیں لیکن میں تمہیں ایک تحفہ دیتا ہوں، یہ لو سلیمانی ٹوپی، جس وقت تم اس کو اپنے سر پر لگاؤ گے تو غائب ہو جاؤ گے۔ تم کو کوئی بھی دیو شخص، انسان چاہے کوئی بھی ہو، دیکھ نہیں پائے گا۔ تم مجھ سے بڑے دیو کے پاس جاؤ۔ وہ تخت اٹھا کر تیسرے دیو کے پاس گئے۔ اس نے بھی کہا کہ مجھے کوکاف کا راستہ معلوم نہیں، میں اپنی طرف سے ایک تحفہ دیتا ہوں جو تمہاری مدد کرے گا۔ اس نے اس کو سلیمانی تحفہ دیا جو جوتا تھا۔ یہ جوتا تم اپنے پیروں میں ڈال لو گے تو جتنا سفر چاہے کرتے جاؤ۔